الحمد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों को मेरी आवाज़ क्लियर है? चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं आप लोग? तबीयत सेहत कैसी है? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे इंशाल्लाह ताला। और उम्मीद करती हूँ कि स्क्रीन भी आप लोगों को बिल्कुल ठीक आ रही है। चैट बॉक्स में मन लिख दें अगर सब कुछ ओकेश है। कैसे हैं प्यारे लोग? दिल के हाल कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब चंगा चंगा होएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। चलो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हाना ताला आपके दिल को अपनी मोहब्बत से भर दें, आमीन। ठहर ठहर कर इसलिए बोली हूँ कि आप लोग उस मोहब्बत को महसूस कर लें, दाखिल कर लें, उस रोशनी को दाखिल कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह चंगा ही होना चाहिए, ठीक है। आज मज़े की बात यह है कि आज मेरा पंजाबी में बात करने का बड़ा दिल कर रहा है, क्योंकि आज मैं कुछ ख़वातीन से मिली। और आपको पता है, जब हम अपनी ख़वातीन से मिलते हैं, और ख़वातीन से मुराद हमारी नानियाँ दादियाँ होती हैं, तो जब भी हम उनसे मिलकर आते हैं ना, तो उसमें ये होता है कि एक अपनायत सी महसूस होती है। और अभी हम बैठे नहीं होते, हम खड़े होते हैं, नहीं बह जा नहीं। तो वो जो उसमें अपनायत और जो मोहब्बत होती है ना, वो आपको एक अलग ही जहां में ले जाती है, ऐसा है ना। जिन लोगों को पंजाबी समझ आती है ना, उनको वाकईतन ये पता है कि ये जो पंजाबी है ना, ये हमें कैसे कनेक्ट करती है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जो आज का हमारा सेशन है ना, वो भी बिल्कुल कनेक्शन बेस्ड है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजलो करम से हम लोग जो हैं अस्मा व सिफात सीरीज में अल्लाह ताला की तलाश में निकले थे। और फिर उसके बाद हमने सफ़र तय करना है अल अलीम का। इस सफ़र पर निकलने से पहले मैं चाहती हूँ आप सब बाकी लोगों को भी दावत दे दें, जो लोग अभी मौजूद नहीं है क्लास में। आप लोग जल्दी से उनको लिंक भेज दें ताकि वो लोग भी आ जाएं, और फिर हम लोग मिलकर इस सफ़र की तरफ रवाना हो जाएं, ठीक है। क्योंकि ये जो सफ़र है ना, ये बेहद खूबसूरत है, क्योंकि हम तो अल्लाह सुब्हाना ताला की तलाश में निकले हैं ना। तो लोगों को दावत देना ना भूला करें, क्योंकि आप जो सीखते हैं और जो लोग सीखते हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। लेकिन जो लोग सीख जाते हैं ना आपके तवज्जुद से, उसका रिवॉर्ड जो आपको मिलता है ना, वो कई गुना ज्यादा मिलता है, अल्हम्दुलिल्लाह। और लोग पता क्या याद कर दें, वो जेड़ी आयशा सी ना, उन्हें मैंने लिंक भेजा सी एक, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ मैं अल्लाह दी पहचान की थी सी। तो फिर जितने लोग हैं ना, जल्दी से जाएं और अपने प्यारों को जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह ताला के इस प्यारे से नाम की मारिफत देने के लिए, पहचान देने के लिए, अल्लाह से मोहब्बत डबल कराने के लिए उनको ज़रा दावत दें हैं, ठीक है। फिर हम आगाज़ करते हैं इंशाल्लाह। तब तक कोई कोई बात करना चाहता है तो ज़रूर कर सकता है, फिर इंशाल्लाह हम आगाज़ करते हैं। अच्छा जी। हाँ बिल्कुल हादिया, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। हम वाक़तन जो ख़वातीन होती हैं, बड़े होते हैं हमारे, हम बाज़ुकात झिझक रहे होते हैं आम हालात में वो बातें करते हुए। लेकिन जब बड़े बिल्कुल प्योर होता है ना हमारे आगे, बिल्कुल सीधी सीधी बातें करते हैं, तो हमारा भी दिल करता है ना कि हम भी बिल्कुल वैसे ही हो जाएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह सुब्हाना ताला एहसास हम सब लोगों को दें, आमीन इंशाल्लाह। आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, आमीन या रब्बल आलमीन। तो आज जो हम इंशाल्लाह देखने वाले हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला के अल अलीम होने के हवाले से हम देखेंगे
کہ اللہ सुबहाना ताला सब कुछ जानता है। अल अलीम का नाम जब हम सुनते हैं, हु इज अल अलीम, तो हमारे जहन में सबसे पहले आता है इल्म से है, यानी जिसको सब चीज़ों का पता है। लाइक वो मुझे जानता है मैं कौन हूँ, वो मेरे हुलिये से भी मुझे जानता है, वो मेरे नाम से भी मुझे जानता है, और नाम ना भी हो, मैं गुमनाम भी हो जाऊं, लेकिन उसकी किताब में मेरा दर्ज हुआ हुआ है मैं कौन हूँ। तो ये सादा सी बात हमारे जहनों में नक्श होती है। इसको हम कनेक्ट करेंगे, जो एक बहुत प्यारा महीना हमारे करीब ही है बहुत, बस हमने उसको वेलकम करने के लिए जो तैयारियां करनी है उसमें हम अल अलीम की सिफ्त को जोड़ेंगे। यानी रमदान में आप देखें कि हम खाने पीने के हवाले से तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निगरानी को महसूस करते हैं ना, लेकिन हम बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि बुराई के वक्त नहीं कर पाते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, हमारा सिर्फ थोड़ा सा ताल्लुक जुड़ना बाकी है। क्योंकि अगर हम खाना पीना छोड़ सकते हैं रमजान में, तो हम फिर बुराई को भी छोड़ सकते हैं, ऐसे ही है ना। तो मश्क यानी प्रैक्टिस तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने पूरे महीने की कराई है, लेकिन करवाई इसी तरह से है कि देखो, तुम खाना पीना छोड़ते हो तो तुम अल्लाह सुब्हाना ताला की नज़रों का एहसास, उसके इल्म का एहसास, उसकी खबर का एहसास तुम्हें रहता है, जिसकी वजह से तुम पाबंद हो जाते हो। अब बुराई छोड़ने में भी तुमने इसी चीज को लागू करना है। अब मसला क्या आता है कि हमें ये लागू नहीं करना आता। जानते हैं क्यों लागू नहीं करना आता? कोई बता सकता है हम लागू क्यों नहीं कर पाते हैं इस चीज को? कि भाई जहाँ खाना पीना छोड़ा है वहां पर हम बुराई भी छोड़ दें, झूठ गीबत चुगली भी छोड़ दें, क्यों नहीं छोड़ी जाती है? हम एक आम से जुमला बोलते हैं, मैं आप लोगों को बताती हूँ। हम आम से जुमला पता है क्या बोलते हैं? हम कहते हैं कि हमारी जड़ों में बुराई बैठी हुई है। ऐसा ही है ना? ये मेरी आदत है, ये मेरी जिंदगी का हिस्सा बन चुकी है, ये हम उसको आदत का नाम दे देते हैं। ठीक है, लेकिन असल में ये बात समझने की जरूरत है कि बुराई का इंसान कितना ही आदी हो, बुराई छूट जाती है अगर माइंडसेट तब्दील हो जाए। और ये अस्मा और सिफात का जो इल्म है ना, ये इल्म हासिल करने और इस पर अमल करने से बदलेगा। माइंडसेट यूं ही नहीं बदल जाएगा, रातों रात तब्दीली आ जाए, रातों रात ब्रेन वॉश हो जाए, ऐसे नहीं होएगा। आहिस्ता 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 सफाई हो रही है। जितना बर्तन पे गहरा दाग होता है ना, चिकनाई होती है, हम साबुन ज्यादा लगाते हैं। ऐसा ही है ना, बर्तन कभी धोएं, चलें चाय का कप तो वॉश किया ही होगा ना। हम क्या कहते हैं, अम्माएं कहती हैं कि देखो चाय पिया ना, फौरन फौरन इसको हंगाल के रख दो, इससे ना जो चाय की पत्ती है ना वो बैठ जाएगी तो जम जाएगी, फिर घिसोगे जितना उतना तुम्हें दर्द होगा। तो हम आसानी वाला काम कर लेते हैं, जैसे जैसे हम चाय पीते हैं फटाफट कप को धोकर रख देते हैं। लेकिन अगर वो पड़ा रहे कप, वॉश ना किया जाए, तो क्या हो जाता है, दाग गहरे हो जाते हैं। तो जब हम वॉश करने लगते हैं तो वक्त भी ज्यादा लगता है, मेहनत भी लगती है, और उसमें उस तरह की सफाई नहीं आती है जो स्टार्ट में आ जानी। ठीक है, तो अगर हम इसके लिए कोशिश करें और एक एक चीज के बारे में खुद भी गौर करें, दूसरों को भी इसकी तरफ तवज्जो दिलाएं कि हमने इसको आहिस्ता आहिस्ता अपने माइंडसेट को चेंज करना है, ताकि हम अपनी बुराई से दूर हो जाएं। अगर हम खाने पीने से रुक सकते हैं। अब हम क्यों दूसरों की बात मैंने यहाँ पे क्यों की, कि इजहार जरूर करें, क्योंकि तज़किरा बहुत जरूरी होता है। जब इंसान को ये पता चल जाए ना कि ये बात अल्लाह सुब्हाना ताला को पसंद नहीं है, तो फिर इंसान इसकी नापसंद को छोड़ता है। लेकिन ये इस शख्स की हालत है जो अपने इल्म फहम में बहुत आगे पहुंच चुका है, और जो अल्लाह सुब्हाना ताला से मोहब्बत रखता हो। दो बहुत अहम चीजें हैं, नोट डाउन करते जाइएगा साथ साथ। एक है इल्म फहम, और दूसरा अल्लाह सुब्हाना ताला से मोहब्बत। अब आप देखें कि जिसकी अभी मोहब्बत परवान नहीं चढ़ी, जिसका अभी मोहब्बत का ताल्लुक मजबूत नहीं हुआ, इसको ये इल्म भी हो कि अल्लाह सुब्हाना ताला इसे नापसंद करते हैं, तो फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि इंसान मादी चीजों पर तवज्जो देता है, और जो गैर मई चीजें होती हैं, नजर ना आने वाली मानवी चीजें हैं, इनके बारे में वो इतना मोहतात ही नहीं होता। हालांकि सबसे ज्यादा जो है ना, इसके बारे में ही मोहतात होने की जरूरत होती है। फिर इन पर तवज्जो भी नहीं देता, इनको अपने लिए जो है ना ऐब भी महसूस नहीं करता, अपने लिए नुकसानदेह महसूस नहीं करता, अपने लिए सजा का बायस भी नहीं समझता।
اس کو आने वाले कल में रख कर नहीं देखता कि भाई अगर मैं बुराई करने वाला हूं तो कल को मेरी जिंदगी पर इस काम के क्या असरात होंगे। फिर क्या होता है, उससे फिर वो बुराई नहीं छोड़ी जाती। ठीक है। अब ये बात इसकी समझ में नहीं आती, यानी मकसद वाज़ह नहीं है ना। तो ये बड़ी अहम बात है कि इंसान अपने आप को ये पैगाम देता रहता है कि ये तो मेरी आदत है, मैं इसको नहीं छोड़ सकता, फिर इसका अंजाम भी नहीं देखता। हालांकि इंसान को नतीजे की बुनियाद पर काम करने चाहिए ना। और हम अमूमन करते भी ऐसे हैं। हम लोग सिर्फ वही काम करते हैं जिसमें हम अपना फायदा देखते हैं, इससे मुझे फायदा क्या होगा। तो अगर हम ये देखना शुरू कर दें ना, मैं झूठ बोलूंगा तो इससे मुझे क्या फायदे होंगे, मैं गीबत करूंगा इसके में, तो आपको फायदे कम नुकसान ज्यादा नजर आएंगे, और फिर हम क्या करेंगे, हम उस चीज से दूर भाग जाएंगे। जिनका अच्छा नतीजा निकलने वाला हो, जिनकी वजह से इंसान को नफा पहुंचने वाला हो, जो चीज नुकसानदेह हो, इसे छोड़ देना चाहिए। इंसान की अकल क्या तकाजा करती है भला? इंसान की अकल तकाजा ये करती है कि वो नुकसानदेह चीजों को छोड़ दे। बुराई इंसान के लिए नुकसानदेह है ना, और अल्लाह रब्बुल इज्जत भी इंसान को यही बात समझाते हैं। क्योंकि इस बुराई की वजह से जो अल्लाह ताला की पसंद का काम किया है ना, वो भी जाया हो जाएगा। मिसाल के तौर पर झूठ की वजह से रोजा भी जाया हो जाएगा, क्योंकि फिर रोजा सिर्फ भूख प्यास रह जाएगी, हालांकि रोजा एक तरबियत है और ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस। तो ये सारी तमहीद इतनी लंबी बांधने का मकसद क्या था कि अल अलीम का पहला जो तकाजा है ना हमसे, वो ये है कि अल अलीम ये कहता है कि अगर आप, रमज़ान की मैंने मिसाल भी इसीलिए दी कि देखें, अगर हम खाना पीना छोड़ सकते हैं ना, तो अगर हमें इल्म हो ना कि उस रब को इल्म है हम क्या कर रहे हैं, तो हम अपने बुराई से भी हाथ पीछे कर सकते हैं। ठीक है। अल्लाह सुब्हाना ताला की सिफ्त अल अलीम को अब हम देखने जा रहे हैं इन डेप्थ इंशाल्लाह, और मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग नोट्स भी साथ साथ बनाएंगे, ताकि आप लोगों के लिए आने वाले दिनों में और आसानी हो जाए, और आप जो है ना इसको अच्छे से अपनी मेमोरी में स्टोर कर सकें। अच्छा जी, अल्लाह सुब्हाना ताला की सिफ्त अल अलीम को देखेंगे। इसमें पहली चीज ये है कि अल्लाह सुब्हाना ताला के तीन नाम हैं, अल आलिम, अल अलीम और अल अल आम। तीनों का रूट वर्ड एक ही है, आइन लाम मीम, इल्म। इल्म से है, आलिम, अलीम और अल अलाम, तीनों इल्म से हैं। ठीक है। रूट वर्ड क्या है? रूट होता है जहां से चीज अखज की जाती है, आइन लाम मीम रूट है इसका। तो इल्म, और इल्म की जिद क्या है, इसके ऑपोजिट क्या है? जहालत। अब जहालत किसे कहते हैं? किसी चीज को ना जानना, किसी चीज का इल्म ना होना, किसी चीज का पता ना होना। और इल्म क्या होता है? इल्म का मतलब होता है किसी चीज को जानना। तो अल आलिम किसे कहते हैं? ऐसे शख्स को कहते हैं जो इल्म रखने वाला हो या जानने वाला हो। और अल अलाम मुबालगे का सीगा है। ठीक है। और अल अलीम में भी ज्यादा शिद्दत पाई जाती है। अब समझने की बात यह है कि आलिम के मुकाबले में अल अलीम सब कुछ जानने वाला, यानी जिससे कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। और जानने का मतलब ये है कि इसने किसी चीज को पहचान लिया है या इसे इस चीज की खबर है। ओके। दोनों मीनिंग्स आप लोगों ने याद रखने हैं इंशाल्लाह ताला। और आप लोग ये जानते हैं, ये नुक्ता मैंने आप लोगों को बहुत स्टार्ट में भी बताया था, कि कोई आपसे पूछे आकर कि हु इज अल्लाह सुब्हाना ताला, तो आप लोगों के पास डिफरेंट डिफरेंट वेज होने चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट बातें होनी चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट हवाले होने चाहिए अल्लाह ताला की पहचान उस शख्स को कराने के लिए। ठीक है। अगर तो आप उस शख्स को जानते हैं, उसका बैकग्राउंड आपको पता है, तो आपको पता होना चाहिए कि इसको कौन सा नाम मैंने बताना है अल्लाह सुब्हाना ताला के, किस तरह से इसको अल्लाह ताला की पहचान करानी है, हु इज अल्लाह सुब्हाना ताला का जवाब इसको क्या देना है। तो हम क्या बात कर रहे थे? आलिम के मुकाबले में अलीम सब कुछ जानने वाला है। ठीक है। जिससे कि कुछ भी छुपा हुआ नहीं होता। ठीक है। और जानने का मतलब हमने क्या लिया कि इसने किसी चीज को पहचान लिया है या इसे इस चीज की खबर है। ठीक है। यानी कोई इल्म वाला है तो इसका मतलब ये है कि वो इस चीज को जानता है जिसका इसे इल्म है, और वो इसकी खबर रखता है, यानी इसको इनके सारे हालात का इल्म है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल अलीम को हम क्यों देख रहे हैं, अल अलीम की पहचान हम अल्लाह सुब्हाना ताला से क्यों कर रहे हैं, अल्लाह ताला की सिफ्त को हम ये क्यों देख रहे हैं?
اس کی اہمیت کا اندازہ ہم کہاں سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے اس نام کا تذکرہ قرآن مجید میں کتنی بار کیا ہے؟ کسی کو معلوم ہے؟ کسی کو علم ہے اس بات کا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں العلیم کا حوالہ کتنی بار دیا ہے؟ اینی ون؟ پلیز گوگل نہ کریے گا، ایسے ہی بتائیں، بتائے تو 157 ٹائمس۔ اور اب سبحان اللہ، اب آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس العلیم کا حوالہ قرآن مجید میں 157 ٹائمز دیا ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ العلیم کے حوالے سے جس آیت نے زندگی میں بہت متاثر کیا ہے نا، مجھے لگتا ہے کہ میں نے العلیم کو پہچانا ہی ایسے کہ وہ فرشتوں کا رب کریم کے العلیم ہونے کا اظہار ہے۔ جب یاد ہوگا آپ کو سورۃ البقرہ میں فرشتوں نے کیا بات کہی تھی؟ سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، آپ پاک ہیں، جو کچھ آپ نے ہمیں سکھایا ہے اس کے سوا ہم کچھ علم نہیں ہے۔ اس میں تعلق کی بات ہے۔ کبھی آپ نے سورۃ البقرہ کی ان آیات کو پڑھا ہے، مطالعہ کیا ہے؟ اگر نہیں کیا تو ضرور کریے گا انشاءاللہ۔ یہ آیت نا ہمیں تعلق دکھاتی ہے، بتاتی ہے، اس میں اظہار ہے جو علم ہمارا ہے آپ ہی کی جانب سے ہے۔ اصلاً جو چیز، ہر چیز انسان کو اپنے ذہن میں رکھنی ہے نا، وہ یہ کہ انسان کسی چیز کے بارے میں نہ علم رکھ سکتا ہے، نہ علم پر اس کی کوئی قدرت ہے، اور نہ اس کا جو علمی حوالے سے کوئی کمال ہے۔ وہ کہتے ہیں نا بھائی، مجھے بہت علم ہے، نو، وہ یہ اعتراف کر ہی نہیں سکتا ہے، کیونکہ یہاں پہ فرشتے بات کر رہے ہیں، تعلق کی بات ہے، اظہار کر رہے ہیں۔ اس کے پاس جو علم ہے، اس کے پاس جو کمال ہے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کا کمال ہے، اور اس کے پاس جو علم ہے وہ رب عظیم کا دیا ہوا ہے۔ یہ میرا اور آپ کا ایمان ہونا چاہیے۔ آگے کیا بات ہو رہی ہے؟ اِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ۔ یہاں پر ایک نقطہ آپ لوگوں نے ضرور یاد رکھنا ہے، جب بھی العلیم کی بات ہوگی الحکیم ساتھ جڑا ہوا آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یقیناً آپ ہی سب کچھ جاننے والے، کمال حکمت والے ہیں۔ فرشتوں کی بات بتا رہے ہیں، کیسے تعلق کی بات ہے نا، اپنا آپ سب کچھ سونپ دینا۔ مالک میں تو جانتے ہی نہیں ہوں، آپ ہی جانتے ہیں، مجھے کیا پتا میری زندگی میں معاملہ کیوں ہوا ہے، مجھے کیا پتا میرا دل اداس کیوں ہے، مالک میں تھوڑی جانتا ہوں، میں تو جانتی نہیں ہوں کچھ بھی، میں تو معصوم سی ہوں، بھئی آپ جانتے ہیں، آپ کے پاس سے علم ہے میرے دل کو کیا پرابلم ہے، اس کو کیا تکلیف آ رہی ہے، کیوں اتنا پریشان کر رہا ہے مجھے، آپ ہی جانتے ہیں، یہ پریشانی کیوں آ گئی آپ ہی جانتے ہیں، میرے پاس تو اتنا علم ہی نہیں ہے۔ تو یہ آیت سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ فرشتوں نے اعتراف کیا تھا کہ ہمارا علم کا جو مرکز ہے، اصل ہے، وہ آپ کی ذات ہے، ہمارا اپنا کوئی کمال نہیں ہے، جو آپ دے دیں وہ ہمیں ملتا ہے، اور جو آپ نہ دیں وہ ہم نہیں سیکھ پاتے ہیں۔ آپ ہمیں نہیں سکھائیں تو ہمیں نہیں پتا ہے کہ ہم نے کیا بات کرنی ہے، ہمیں نہیں پتا ہم نے کس چیز کی تسبیح کرنی ہے، ہمیں نہیں پتا کہ ہماری کیا کیا ڈیوٹیز ہیں، ہمیں کچھ بھی نہیں پتا ہے۔ ہر انسان کو نا اس آیت سے سبق لینا چاہیے، جس چیز کا اس کے پاس علم نہیں ہے نا، اس کے لیے اپنے رب سے سوال کرنا چاہیے۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والے ہیں، یہ سادہ سی بات ہے۔ جو علم ہے وہ اسی کا دیا ہوا ہے، اور اسی نے علم کے ذرائع بھی دیے ہیں، مثلا دیکھنا، بولنا، سننا، سمجھنا اسی نے سکھایا نا، اور قوتوں کا اختیار بھی اسی کے پاس ہے۔ وہ جب تک چاہتا ہے کسی کو قوت دیتا ہے نا، اور جب تک چاہتا ہے ان قوتوں کو زوال پذیر کر دیتا ہے، یا ان قوتوں کو بالکل واپس لے لیتا ہے، جیسے اس نے قوتیں عطا کی ہیں، اسی طرح سے اس نے سارے علوم بھی سکھائے ہیں۔ آپ جانتے ہیں، آپ مجھے بتائیں گے کہ انسانی علم کا آغاز کہاں سے ہوا تھا، یعنی کس علم سے ہوا تھا؟ کوئی بات جانتا ہے یہ؟ ہاں جی، اینی ون؟ ہاں، علم اشیاء سے، علم اشیاء سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب سے پہلے انسان کو اشیاء کے ناموں کا علم ہی دیا تھا۔ اور اگر آپ اپنے علم کی حقیقت کو سمجھنا چاہیں نا، تو بڑی عجیب بات ہے، لیکن ہم
किसी चीज के नाम के बगैर इसके बारे में कुछ नहीं जान पाते हैं। ठीक है। इंसान अपना नाम रखता है, हर चीज को इसके नामों से पहचानता है। नाम इसके लिए इल्म का बहुत बड़ा जरिया है, और नाम ही की वजह से बात आगे बढ़ती है। आप यहाँ पर मौजूद हैं, किस लिए हैं, कैसे आए हैं? नाम से आए ना? कैसे? अल अलीम के बारे में मैं सीखने जा रहा हूँ, मैं सुनने जा रहा हूँ। अल अलीम से मुझे मोहब्बत किस किस जावे से मजीद हो सकती है, मेरी जिंदगी में अल अलीम कहाँ कहाँ है। फिर देखें, क्या आप किसी ऐसी चीज के बारे में जानते हैं जिसका कोई नाम ही ना हो? कोई एतराफ कर दे कि हाँ भाई मैं फलां चीज जानता हूँ, अब फलां के लिए भी आपको नाम लेना पड़ेगा। कोई ऐसी चीज नहीं है कि हम कहें कि कोई पौधा, कोई दरख्त, नबातात में दीगर चीजें, कोई जानवर या इसके अलावा कुछ भी हो, इंसान किसी भी चीज को तब पहचानता है जब वो इसका नाम रख लेता है। और नामों से ही जो है ना वो फर्क करता है कि फलां चीज फलां से फर्क है। ठीक है। नामों के बाद अगली चीजें आती हैं, उसकी खुसूसियात आती हैं, उसके फायदे आते हैं, उसके नुकसानात आते हैं, अशिया के बारे में ये सब चीजें आती हैं। लेकिन नाम के बगैर किसी चीज की तहकीक का कोई फायदा नसीब नहीं होता। पता है क्यों? ये जुमला बहुत अहम है, क्योंकि नाम इल्म के मैदान में पहली चीज है। नाम बहुत मैटर करता है। मुझे पिछले दिनों किसी ने मैसेज किया था कि आप ये जो उन्वान रखती हैं सेशंस के, बहुत आई कैचिंग होते हैं। उन्होंने गालिबन कुछ भला सा नाम बोला था, मुझे एग्जैक्ट उनके वर्ड्स तो याद नहीं है। लेकिन उन्होंने पूछा था कि कहाँ से खोज के निकाले हैं, सादा सी बात बताऊं तो बात ये है कि आप लोग यहाँ मौजूद हैं तो नाम से अट्रैक्ट होकर हैं। ये कमोबेश तो लोगों में ही होगा, हाँ ये तेरी निकले तेरी तलाश में, तुझे यादों में बसाना। और आप लोग आ जाते हैं, 50-50 लोग बैठे होते हैं माशाल्लाह। कैसे? नाम कैच किया ना? तो नाम इल्म के मैदान में पहली चीज होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अल अलीम होने की एक और जाविये से हमें अपनी जो है पहचान दी है। अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं वल्लाहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। अल अलीम की एक जो बहुत ही प्यारी मैं समझती हूँ कि उसका एक तारुफ हमें मिलता है ना, वो ज़ातिस सुदूर से मिलता है। अल्लाह सुब्हानहू ताला सीनों वाली बातें खूब जानने वाला है, अल्हम्दुलिल्लाह। दिल की बात आप जिससे जी चाहें छुपा लें, अपनी माँ से छुपा लें, अपने बाप से छुपा लें, शौहर से छुपा लें, बच्चे से छुपा लें, आप अपने उस्तादों से छुपा लें, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला से नहीं छुपा सकते हैं। और जात सुदूर, कोई मुझे बता सकता है अरबी जुबान में जात सुदूर किसे कहते हैं? किसी ने तर्जुमा पढ़ा हो तो जात सुदूर किसे कहते हैं? एनीवन? किसी ने, कोई अरबी में महारत रखता है यहाँ पर? जात सुदूर किसे कहते हैं? सीनों के भेद, दिलों की मलिका, शाबाश लाइबा, अल्लाहुम्मा बारिक, बिल्कुल। जात सुदूर अरबी जुबान में दिलों की मलिका कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, यानी इसमें इंसान के रुझानात, उसके ख्यालात, उसकी पसंद नापसंद, एक हर चीज आ जाती है, हर एक चीज। अब इंसान ने छुपा कर रखा है कि इसे क्या पसंद है और क्या नापसंद है, इंसान का रुझान क्या है। अब वो अपने रुझान के बारे में बच्चे माँ बाप से भी छुपा लेते हैं कि मेरा ये रुझान है या मेरा किस चीज की जानिब रुझान हो रहा है, लेकिन वो अल्लाह सुब्हाना ताला से नहीं छुपा सकते। आप जरा तसव्वुर करके तो देखिए, इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर। बिलाशुबह अल्लाह सुब्हाना ताला दिलों की बातों को खूब जानने वाले हैं। तो वो सीना, अब बड़ी गहरी बातें होने वाली हैं, मेरी आपकी बातें होने वाली है जिसके लिए आप यहाँ पर आए हैं। वो सीना जिसका इल्म अल्लाह ताला के पास है, जिसके बारे में जब ये यकीन हो कि अल्लाह ताला से नहीं छुप सकता, जो इस बात पर यकीन रखता है, फिर आप मुझे बताएं वहां पर कीना कैसे रहता है भला? सवाल करिएगा अपने आप से, वहां पर बुग्ज कैसे रहता है? उस सीने में गफलत कैसे आती है? वहां पर हसद कैसे जन्म लेता है? वहां पर बदगुमानी कैसे रहती है? वहां पर दुनिया की मोहब्बत कैसे रहती है? जब ये सब चीजें हम देखें ना, भाई मेरे दिल में ये चीज कैसे रह सकती है, कैसे आ गई है?
किसी के बारे में इतनी नफरत, इतना गुस्सा, इतना हेट्रेड, इस कदर मैं उससे बदगुमान हूं, ये कैसे आ गया है? और मैं लोगों से छुपाता फिर रहा हूं, उसके मुंह पर मैं उसका हो जाता हूँ, और दिल में मेरे इतना कुछ है। ये तो यार वक्त गुजारी करनी है, इट्स ओके ना। और हम हमारे अल्लाह सबको हिदायत दें, हमारे समेत। हमारे अपने प्यारे भी बड़े यही कहते हैं, अच्छा तुम वक्ती तौर पे तो अच्छे से मिलो, बाद में कर लेंगे, बाद में देख लेंगे। पता है क्या होता है? वो ये भूल जाते हैं, वल्लाहु अलीम बिज़ातिस सुदूर। अल्लाह अकबर, बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला सीनों की बात है पूरी तरह जानने वाला, बिल्कुल पूरी तरह, कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। मिसाल के तौर पर हमें सिर्फ अपने सामने नजर आता है लेकिन पीछे नजर नहीं आता, ये हमारी हद है। ये बहुत सादा सी मिसाल मैंने आपको दी। आप लोग अभी स्क्रीन को देख रहे हैं तो आपको स्क्रीन नजर आ रही है, आपको नहीं पता आपके बिल्कुल बैक पर क्या हो रहा है, कुछ भी नहीं आप जानते। और हम सब एक बराबर हैं, सिर्फ सामने वाली चीज को देखते हैं, इसके पीछे को कुछ नहीं, हमें नजर ही नहीं आता। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए पीछे भी सामने ही है। और जो कुछ इसने हमारे वजूद के अंदर रखा है, जो भी इससे छुपा हुआ हमें लगता है कि ये छुपा हुआ है, लेकिन वो उससे छुपा हुआ नहीं है। और ना ही इससे कहीं भी छुप सकता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं, इन अल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर। अल्लाह ताला दिलों की बातों को खूब जानने वाला है। अब जरा मुझे बताएं कि सब कहते हैं हमारे दिल बीमार है। दिल की बीमारियां क्या क्या? हसद, कीना, बोग्ज, बदगुमानी, नफरत, झूठ। ये अल्लाह सुब्हान तआला ने रास्ता बताया है शिफा का। जिसका इस आयत पर यकीन हो जाए ना कि इन अल्लाह अलीम बिदाति सुदूर, अल्लाह ताला दिलों की बातों को खूब जानने वाला, फिर उसका दिल शफाफ हो जाता है। फिर उसको पता है कि नहीं, मैं दिल में कुछ भी रखूं मेरे मालिक को पता है। मैं इनके सामने जो भी आया करूं, मेरे मालिक को पता है। मेरा रब जानता है मैं क्या कर रहा हूं, मैं कैसे कर रहा हूँ। वो कोशिश करेगा और आहिस्ता आहिस्ता जो है ना, सया दिल गुनाहों से पाक हो जाएगा। क्योंकि वो बदगुमानी ठहर ही नहीं सकती, वो ठहरा ही नहीं सकता बदगुमानी अपने दिल में। हसद ठहरा ही नहीं सकता। कीना और बोझ जो है वो रख ही नहीं सकता। किसी के बारे में बुरा वो सोच ही नहीं सकता, क्योंकि उसे पता है दिल दागदार हो जाएगा। फिर तब्दीली का आगाज कहाँ से होता है? अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात से, उसके ताल्लुक से उसका आगाज होता है। आप देखिए, कोई आपके पास आता है ना, मेरा दिल बीमार है, मेरे दिल में बहुत बेचैनी है, परेशानी है, मुझे गुस्सा भी बहुत आता है। और आप आहिस्ता इसको उसको टटोल रहे होंगे ना, उससे बातों से बातें निकाल रहे होंगे, तो पता चलेगा उसको प्रॉब्लम ये नहीं है। उसको प्रॉब्लम ये है कि उसको किसी और शख्स से प्रॉब्लम है, और उसके दिल में वो चीज़। और जैसे ही आप उसको इस आयत के बारे में गाहे बगाहे इनडायरेक्ट उस फेम फॉर्म में उसको बताएंगे, तो उसको पता चलेगा कि अल्लाह अकबर कबीरा, मैं क्या कर रही थी इतना अरसा, मैं कैसे गाफिल हो गई, है ना। और अल्लाह सुब्हानहू तआला साथ ही इस बात के हमें शिफा की बात करते हैं, और अल्लाह ताला साथ ही ये बात कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने एक जगह नहीं कहा कि मैं जानता हूँ, मैं दिलों की बातों को जानता हूँ। अल्लाह साथ ही सूरह अल माइदा में भी कह रहा है, व अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। शैइन अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ लफ्जों से बताया है कि हाँ, बिजात सुदूर है, तो बिकुल्लि शैइन अलीम भी है। अल्लाह ताला हर चीज को खूब जानने वाला है। जब हम ये कहते हैं ना, अल्लाह ताला ने हमें बनाया है, हमें वजूद अता किया है, और वो इस वजूद की निगहबानी करता है, तो इंसान को इससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। पता है क्यों? क्योंकि जो एहसान फरामोश है ना, अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करते, और जो लोग इस चीज का एहसास रखते हैं कि वाकई मैं ये जो जुमले कह रहा हूँ, मैं जो कह रहा हूँ, अल्लाह ने मुझे बनाया, अल्लाह ने जो वजूद अता किया, अल्लाह वजूद की निगहबानी करता है, तो इंसान एहसान फरामोश भी नहीं होता, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है। और जो दूसरी तरफ होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत का एहसान का एहसास ही नहीं है जिनको, उसे इस बात से फर्क ही नहीं पड़ता कि इसने मुझे क्या कुछ दे रखा है। देखने की कुव्वत ही नहीं वो देख पाता, बोलने वाली जुबान अता की है यही नहीं देख पाता,
اور یہ بھی طے کیا ہے کہ زبان نے کب تک بولنا اور کیا کچھ بولنا ہے. وہ یہ بھی نہیں دیکھ پاتا کہ اللہ نے جو یہ طے کیا ہے یہ کیسے طے کر دیا، یہ کس کی عطا ہے. مجھے آپ بتائیں، کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ کی زبان نے آج رات تک کون کون سی بات کرنی ہے؟ یا اس سیشن میں آنے سے پہلے آپ یہ بتا سکتے تھے کہ آج سیشن میں جا کے میں نے یہ بات کرنی ہے، میں نے یہ جملے بولنا ہے. آج رات تک میں نے آپ نے آپ یہ سوچ سکتے ہیں یا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ آج رات تک آپ کی زبان نے یہ بات ضرور بضرور کر لینی ہے، ہر حال میں کر لینی ہے. آپ کی زبان نے آپ کی موت تک کیا کچھ بولنا ہے، کیا آپ یہ جانتے ہیں؟ کیا کوئی اپنے علم سے یہ بات پتا چلا سکتا ہے کہ ہاں میرے پاس بہت علم ہے، میرے پاس بہت ہیں لوگ مجھے بتا دیں گے میں نے کیا کیا باتیں کرنی ہیں؟ نہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو وہ ساری باتیں بھی معلوم ہے جو ہم نے موت کے وقت تک کرنی ہے. وہ کیسا علم رکھنے والا ہے نا. اللہ اکبر کبیرہ. کہ ہماری زبان نے کیا کچھ بولنا ہے، ہماری آنکھ نے کیا کچھ دیکھنا ہے. کیا آپ نے یہ سوچا تھا کہ آج میری آنکھ نے جو ہے نا نیلا رنگ دیکھنا تھا، پھول بوٹے دیکھنے تھے؟ آج نیلا اور گرین کا کامبو لے کر آئیں گی وریشا باجی؟ بالکل بھی نہیں آپ نے سوچا تھا. نو. تصور بھی نہیں تھا. ہمارے دل نے کیا کچھ اپنے اندر رکھنا ہے وہ سب کچھ جانتا ہے. آپ کے دل میں ابھی کیا بات ہے اور کیا بات لے کر آئے تھے اور کیا بات نکل چکی ہے یہاں بیٹھے بیٹھے اور کیا نئی باتیں آ چکی ہیں، اس کا آپ کو علم نہیں تھا. یہ العلیم کی بات ہے. اللہ اکبر. اتنی پاور. کون ہے اتنا پاورفل؟ کیا میں اور آپ ہیں؟ نہیں. میں اور آپ کے بنانے والا ضرور ہے، عطا کرنے والا ضرور ہے. جب انسان غور کرتا ہے نا تو غور و فکر کا جو سب سے بڑا ایلیمنٹ ہوتا ہے نا، جو سب سے بڑا فائدہ ہوتا ہے، غور و فکر کر کے ہی اسے اپنی عاجزی کا احساس ہوتا ہے. اللہ اکبر. یہ لازم سی چیز ہے. جتنا اس کے اندر اپنی بے بسی کا احساس ابھرتا ہے نا کہ میں کچھ نہیں چھپا سکتی، نتھنگ، اتنا ہی زیادہ وہ اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جاتا ہے. اگر وہ بے بسی کے احساس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جائے، سجدے میں جائے، یا دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دے کہ مالک، اللہ تعالیٰ، آپ نے تو مجھے پیدا کیا ہے نا، اور آپ ہی نے مجھے علم عطا فرمایا. میری قدرت میں تو کچھ بھی نہیں ہے مالک، سوائے اس کے جو تو قوت اور قدرت دے دے. میں تو بے بس ہوں مالک، میں نہیں جانتا کچھ بھی. اور آپ تو زوراور ہے نا. میری جو پیشانی کے بال ہیں تیری مٹی میں ہے. میں آپ کے آگے جھک چکا ہوں کیونکہ مجھے یقین ہو چکا ہے آپ العلیم ہیں. جب انسان ادراک کرتا ہے تو اس کی آنکھوں میں سے آنسو روا ہو جاتے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے آگے بھجا دیتا ہے، اتنا زیادہ بچھا دیتا ہے کہ اس کا دل نہیں کرتا اٹھنے کو. اور رزلٹ پتہ کیا نکلتا ہے؟ اس کی شخصیت کا بدلنے کا آغاز یہاں سے ہو جاتا ہے. یہ دے میری سمجھ ٹرننگ پوائنٹ کیا ہوتا ہے؟ ٹرننگ پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دیں. یہ گردنیں یوں ہی نہیں جھک جاتی، وہ غور و فکر کرنے سے جھکتی ہیں. یہ گردنیں یوں ہی نہیں آنکھوں کے سمیت ایسے نیچے نہیں ہو جاتی ہیں. بہت سخت ہے ہم لوگ. یہ غور و فکر جھکاتا ہے ہماری گردنیں اللہ کے آگے. یہ صرف غور و فکر جھکاتا ہے. شخصیت بدلنے کا آغاز ہے. ایک طرف اللہ تعالیٰ کے علم، اس کے سماعت یا اس کی کسی بھی صفت کی حقیقت کو کھولتے جانا، پرت پرت کر کے اس میں غور کرنا، اور دوسری طرف اس کے اعلیٰ ہونے کے مقابلے میں، کمال ہونے کے مقابلے میں اپنی بے بسی کو پاتے چلے جانا. اللہ اکبر. اپنی بے بسی کو اور اس کی عظمت کو دیکھیں تو اس کے آگے جھک جائیں گے. لیکن اگر آپ نے اپنے آپ کو بھیٹ سے الگ کر لیا نا اور اپنے بارے میں نہ سوچا تو پھر ہم کیسے جھکیں گے؟ جھکنے کا کوئی راستہ ہی نہیں ہوئے گا. اس لیے اپنی بے بسی کو بھی سوچنا پڑتا ہے کہ ہم تو اتنی آواز سن سکتے ہیں جتنی قوت دی گئی ہے، اور اگر اس سے زیادہ آواز ہو تو کان کے پردے ہی پھٹ جائیں. اور آپ نے کبھی دیکھا ہے نا کہ آپ میں سے کبھی کسی کا ایک کان بند ہو جاتا ہے؟ اتنی مشکل ہوتی ہے نا ایک کان سے سننا، کتنی دھیمی آواز ہوتی ہے، اور ہم خود اتنا اونچا بول رہے ہوتے ہیں. ہوتا ہے نا. اور ایک وقت میں دو آوازوں کو الگ الگ فرق کرنا بھی کتنا مشکل ہو جاتا ہے نا.
ایک وقت میں دو لوگوں کی بات کو صحیح طریقے سے سمجھ نہیں پاتے ہیں. دیوار کے پار کوئی بول رہے ہو تو سمجھ ہی نہیں آتا ہے. ہمارا علم کتنا محدود ہے نا، کیونکہ صلاحیتیں اور قوتیں محدود ہیں. اور جو چیز علم میں آ بھی جاتی ہے، اس پر بھی اختیار نہیں ہوتا. اختیار اسی کا ہے. تو پھر اپنے آپ کو اس کے آگے بچا دینا، بچھا دینا ہم اس کو اپنے آپ کو اللہ کے آگے. جو کچھ حشر کے میدان میں ہونے والا ہے، انسان نے جو کچھ کہنا ہے، اللہ تعالیٰ اسے بھی جانتا ہے. قبر کی زندگی میں ہمارے ساتھ کیا بیتنے والی ہے، اللہ تعالیٰ اسے بھی جانتا ہے. درختوں کا کوئی پتا ایسا نہیں ہے جو درختوں سے جدا ہو جاتا ہے جس کو رب نہ جانتا ہو. کبھی خزاں کے موسم میں دیکھا ہے نا کتنے پتے گرتے ہیں. جب آپ دیکھیں تو اپنے آپ کو مخاطب کر کے کہیں ان میں سے کوئی پتا ایسا نہیں ہے جس کو اللہ تعالیٰ نہ جانتا ہو. اور یاد رکھیے گا، یہ پڑھنے پڑھانے کی باتیں نہیں ہیں، یہ پڑھنے اور پڑھانے والی چیزیں نہیں ہیں. اصل میں یہ اپنے آپ کو بدلنے والی چیزیں ہیں، اپنے آپ کو جاننے والی چیزیں ہیں، پیغام دینے والی چیزیں ہیں. ابھی آپ بیٹھے بیٹھے اپنے آپ کو کیا پیغام دے رہے ہیں العلیم کے حوالے سے؟ کیسے ٹٹول رہے ہیں اپنے آپ کو؟ کوئی پتا ایسا نہیں ہے جس کو میرا رب نہ جانتا ہو. کتنے پھول ہیں نا جو دنیا میں کھلتے ہیں، کیا آپ ان کی تعداد بتا سکتے ہیں مجھے؟ آج کے دن پر کتنے پھول کھلیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کی تعداد کے بارے میں ہمیں بتایا ہے؟ نو، اللہ نوز دا بیسٹ. آج کے دن پہ کتنی عورتیں جو ہیں وہ حاملہ ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ کے بارے میں پورے طریقے سے جانتے ہیں. کوئی انسان اس کے بارے میں نہیں جان سکتا. آج کے دن کتنے لوگ کی وفات ہونی ہے یا ہو چکی ہے، کتنے لوگ آج پیدا ہوں گے، ہم نہیں جانتے. لیکن ذرا اس کے علم کو تو دیکھیے، سبحان اللہ، وہ کس کس چیز کا علم رکھتا ہے نا. کوئی چیز اس کے علم سے باہر تو نہیں ہے. انسان ظاہر کی طرف دیکھتا ہے اور جو چیز چھپی ہوئی ہے اس کو تصور نہیں کر پاتا. جب اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں جانیں گے اور جتنا زیادہ آپ کے دل کے اندر راسخ ہوگی یہ بات، تو پھر آپ ظاہر سے بالا تر ہو جائیں گے. جب انسان علم سیکھ رہا ہوتا ہے نا تو اسے استاد کی نظروں سے بھی، اس کے اشاروں سے بھی، ہر حرکات و ساکنات سے بھی، اس کی آواز سے بھی ان چیزوں کی حقیقت سمجھ آتی. آپ لوگ مجھ سے کنیکٹ کرتے ہیں، ہمیشہ آواز کی بات کیوں ہوتی ہے آپ لوگوں کے فیڈ بیکس میں؟ میرے جملوں کی بات کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ آپ لوگ مجھے دیکھ نہیں پا رہے ہیں. آپ لوگ تصور باندھتے ہیں نا، ریشا بجی ایسے بیٹھی ہوں گی، ایسے بات کر رہی ہیں، اچھا وہ ایسی ہوں گی، اپنے استاد کے بارے میں تصور باندھتے ہیں. لیکن آپ اندازہ کیسے لگاتے ہیں؟ میری آواز سے. اس لیے کہ توجہ اس کی جانب ہوتی ہے نا. لیکن استاد کی جانب توجہ ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جانب توجہ نہیں ہے. اصل توجہ اسی کی جانب ہے اور اسی کے لیے آپ آ کے بیٹھے ہیں. قدرتی طور پر جب اس کا علم کسی کے واسطے سے مل رہا ہوتا نا، تو جو چیز درمیان میں آتی ہے نا وہ نظر تو آتی ہے، لیکن اس کو ہٹائیں کیسے ہم؟ ایسا کب ہو سکتا ہے؟ جب آپ اپنی باتوں سے زیادہ رب کی باتیں کریں. سبحان اللہ. تو ہم یہاں کیا کر رہے ہیں؟ رب کی باتیں کر رہے ہیں نا. کیا آپ اپنے رب کی باتیں کرتے ہیں ایک دوسرے سے جب مل بیٹھتے ہیں اپنے پیاروں میں؟ آپ شعوری طور پر اللہ تعالیٰ کے علم کے بارے میں باتیں کریں، شعوری طور پر. ایسے نہیں کہ ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے، اللہ کی مرضی، نہیں. شعوری طور پر بتائیں. کو پتہ ہے میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی العلیم ہونے کی یہ نشانی دیکھی ہے. آپ کو پتہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی الرزاق ہونے کی میں نے یہ نشانی دیکھی ہے. میں نے جب فلاں چیز دیکھی نا تو مجھے پتہ چلا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ العلیم ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ صفت مجھے یاد آئی. کیا آپ نے کبھی ایسی شعوری طور پر بات کی ہے؟ کیا کریں اللہ تعالیٰ کے العلیم ہونے کے حوالے سے، اور یہ آپ کے لیے بہت زیادہ مددگار ہوگا. آپ اللہ تعالیٰ کے بارے میں چھوٹی چھوٹی نظمیں یاد کر لیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ وہ انسان کو بہت زیادہ فائدہ دیتی ہیں. آپ کو بھی ان سے بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. وہ آپ کی تنہائیوں میں بھی آپ کی مدد کریں گی.
گنگناہٹوں میں، اور بار بار آپ انہیں زبان پر لائیں گے، کبھی اکیلے میں، کبھی سب کے سامنے. تو اس نظم کے اندر جو پیغام ہے وہ آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب کر دے گا. اسی طرح آپ جو ہیں کچھ آیات، کچھ احادیث کو خوبصورت انداز میں پڑھنا سیکھیں، یاد کر لیں. ٹھیک ہے؟ جتنی آیات اللہ تعالیٰ کے العلیم ہونے کے حوالے سے ہیں آپ ان کو ضرور یاد کریں. ٹھیک ہے؟ اور یہ یاد کرنا ایسا نہیں ہے کہ میں آپ سے بعد میں امتحان لوں گی، ہاں جی بھائی کس نے یاد کیا مجھے سنا دیں. نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ آپ محبت کرنا چاہتے ہیں تو محبت کے لیے یاد کریں. ٹھیک ہے؟ آپ ان کو دل کی محبت کے ساتھ، پورے شوق کے ساتھ یاد کریں. آپس میں ایک دوسرے کو ضرور سنائیں. جیسے انسان خود کلامی کرتا ہے نا، گنگناتا ہے، اور تو خود کلامی کی صورت میں ان آیات کو اندر باہر، آتے جاتے، اٹھتے بیٹھتے گنگناہٹوں میں لے آئیں. ٹھیک ہے؟ پھر آپ کو ان پر غور و فکر کرنا آئے گا. آپ کے پاس کوئی چیز تو ہونی چاہیے نا جس کی وجہ سے آپ کے ذہن جو ہے کام کرنا شروع کرے. کچھ تو ہو آپ کے ذہن میں. ٹھیک ہے؟ چاہے چھوٹی چھوٹی آیات یاد کر لیں، جو آج ہم نے 3 آیات دیکھی آپ انہیں کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. اور دوسری ہم نے کون سی آیت دیکھی؟ واللہ علیم بذات الصدور. اور ہم نے اس کے بعد کون سی دیکھی؟ ان اللہ علیم بذات الصدور. ٹھیک ہے؟ تو آپ انشاءاللہ ان آیات کو بھی یاد کر سکتے ہیں، کچھ احادیث کو یاد کر سکتے ہیں، کچھ ایسی نظمیں آپ یاد کر سکتے ہیں جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہونے کا ذکر ہو انشاءاللہ تعالیٰ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ العلیم ہے، تو ہم نے اس کی تلاش میں بھی نکلنا ہے، اور اب ہم نے بسانا ہے اس کو اپنے دل میں. تو نیکسٹ سیشن میں انشاءاللہ ہم یہ دیکھیں گے کہ اسے اپنے دل میں بسانا ہے. پہلے تو ہم نے یادوں میں بسایا تھا نا کہ ہماری یاد میں رب رہے. اب ہم نے دل میں بسانا، اور ہم نے یہ کھوجنا ہے کہ دل میں بسانے کے لیے ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کون سے نام، کون سی صفات کے بارے میں جاننا ہے، سننا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کے ساتھ ہم انشاءاللہ اس سیشن کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم بہت ساری دعائیں کرتے ہیں. آپ لوگ اپنے اپنے دل میں دعائیں ضرور کریں بہت ساری، لیکن ہم جو اجتماعی طور پہ دعا کرتے ہیں وہ یہ کہ وہ اپنی ذات کے بارے میں غور و فکر کرنے کا ہمیں شوق لگا دے، اس قدر شوق لگا دے کہ بس ہم جو ہے نا اس کے غور و فکر کی تلاش میں نکلتے رہیں. آمین. اپنی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے، انڈیل دے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ انڈیل دیں اپنی محبت میرے دل میں، جس کی وجہ سے دنیا اور آخرت میں ہمیں اس کا قرب نصیب ہو جائے. آمین ثم آمین. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارا مل بیٹھنا قبول کر لیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارا یوں بولنا قبول کر لیں، کیونکہ بلواتا بھی تو وہ رب ہی ہے نا. ہم نے کیا بولنا ہے وہ رب ہی جانتا ہے. تو ہم نے اللہ کو اپنے دل میں بسانا ہے، اور دل میں بسانے کے لیے نیکسٹ سیشن کا انتظار کرنا ہے. اور پھر انشاءاللہ تب ہم ملاقات کریں گے، کیونکہ اگلا سیشن نا میرے دل کے بڑے قریب ہے، کیونکہ ٹائٹل ہی بڑا اچھا ہے، میرے دل کے بہت قریب ہے انشاءاللہ. تو ہم اگلے سیشن میں ملاقات کریں گے. آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور فیڈ بیک لازمی دیا کریں، اس سے مجھے بہت ہیلپ ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو کیا چیز اچھی لگی ہے، پھر میں اس چیز پر انشاءاللہ زیادہ کام کرتی ہوں. اگلے ہفتے میں رومیسا کبھی بھی ہو جائے گا، کوئی دن ڈیسائیڈڈ نہیں ہے، لیکن اگلے ہفتے میں انشاءاللہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے؟ اس ہفتے آج کے دن جمعرات کو کیا ہے ہم نے، تو نیکسٹ ویک دیکھیں کس دن ہوتا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ خیر. جن کو میری سلائڈز اور فونٹ پسند آتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کر لیں. آمین. بارک اللہ فیکم. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں ملاقات ہوتی ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.